नाइल की बीवी मारिया अभी तक सो रही थी और वो खुद बेड पर लेटा इसे बड़ी संजीदगी से देख रहा था। इसके लिए अपनी बीवी को नींद से बेदार करना बिल्कुल ऐसा ही था जैसे रियाजी का कोई पेचीदा सवाल हल करना। लेकिन ये तो अब इसके लिए एक मामूल बन चुका था। खुद बिस्तर से उठने और कोई और काम करने से पहले ये मामा इसे हर सुबह हल करना होता था। हर सुबह मारिया को नींद से बेदार करते हुए वो गुस्से की वजह से अंदर ही अंदर खोल रहा होता था। अलबत्ता इसके गुस्से की आग शायद ही इसकी बीवी तक कभी गई हो। नाइल ने मारिया के चेहरे से नजरें हटा के दीवार की तरफ पहलू बदला और बोला, मारिया 7 बज गए हैं। हर सुबह ये जुमला एक तरह से इसकी तरफ से अपनी बीवी के लिए सुबह का पैगाम होता था। मारिया से इसकी पहली बीवी की वफात के बाद दूसरी शादी की थी। मारिया और वो एक ही दफ्तर में मुलाजमत करते थे। मारिया से इसने पसंद की शादी की थी। इसके बावजूद वो अपनी बीवी से सद मेहरी रवा रखता था और उसे उस पर कभी निदामत नहीं हुई थी, बल्कि वो इस सद मेहरी के इजहार को अपना हक समझे हुए था। इसका ख्याल था कि ऐसा रवैया इख्तियार करने से इसकी शख्सियत में निखार और इसके रोज़मर्रा के मामलात में दानिशमंदी की झलक दिखाई देगी। इसको किसी तौर पसंद ना था कि वो अपने दोस्तों की तरह अपनी बीवी को खानदान से बाहर की तकरीबात में लेकर जाए। इसके दोस्तों के घर में जो दावतें होती थीं, इनमें लाजमी इसकी बीवी को भी मदऊ किया जाता, मगर नाइल हमेशा अकेला ही जाता। वो जब पहली बार मारिया से मिला था, इस वक्त इसकी पहली बीवी रुमैसा जिंदा थी। मारिया ने इस वक्त ऑफिस ज्वाइन किया था। इसे मारिया पहली नज़र में अच्छी लगी थी। इसे देखकर नाइल ने सोचा था कि काश उसने शादी ना की होती। नाइल को रुमैसा कोई खास पसंद ना थी। रुमैसा से इसने शादी महज दौलत की खातिर की थी। अगर दौलत ना मिलती तो वो इसके आवारा और जवारी भाई की बुरी शोहरत की वजह से इससे कभी शादी ना करता। नाइल के ख्वाबो ख्याल में भी नहीं था कि इसकी मारिया से इतनी जल्दी अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। रुमैसा की नागहानी मौत ने इसे मारिया से शादी करने का मौका फराहम कर दिया। मारिया को पाना नाइल का ख्वाब था। अपने ख्वाब को पूरा करने के लिए वो किसी भी हद तक जा सकता था। नाइल तकिए से टेक लगाए बिस्तर पर बैठा निहायत खामोशी से मारिया को देख रहा था। वो बिस्तर से उठकर ड्रेसिंग टेबल के सामने कुर्सी पर बैठी अपने बालों में ब्रश फेर रही थी। तुम कब तक ड्रेसिंग टेबल के सामने बैठी रहोगी? जाकर मुहिब को देखो, वो अपने कमरे में नाश्ते का मुंतजिर होगा। नाइल का जुमला सुनते ही मारिया कोई जवाब दिए बगैर जल्दी से उठी और बेटे के कमरे में चली गई। नाइल ने वॉल क्लॉक पर एक नज़र डाली और उछलकर बिस्तर से नीचे उतर आया। बिस्तर के पास खड़े होकर इसने लंबे लंबे सांस लिए, बाजू फैलाकर एक भरपूर जमाही ली। इसे अपना सर वजनी लगने लगा था। ये सब आसाबी तनाव और जहनी खिंचाव का नतीजा है। इसके जहन में डॉक्टर का जुमला गूंजा। नाइल ने स्लीपर पहने और वो भी उल्टे। फिर इन्हें दुरुस्त पहनने के बाद वो वॉशरूम में चला गया। ऑफिस के लिए तैयार होने के बाद नाइल डाइनिंग टेबल पर पहुंचा तो मारिया नाश्ता लगा चुकी थी। मैं आपके लिए कॉफ़ी बनाती हूँ। मारिया ने नाइल की तरफ कदरे शौक निगाहों से देखते हुए कहा, हेलो मुहिब, तुम्हारा रिजल्ट आ गया। नाइल ने मुहिब की तरफ मुतवज्जा होते हुए कहा। मुहिब ने बेचैनी से पहलू बदला। मारिया नाइल की खाली प्याले में कॉफ़ी उंडेल रही थी। इसका हाथ कांपने लगा। इसे कहा, मुहिब की प्रोग्रेस रिपोर्ट अच्छी नहीं थी। मैंने रिपोर्ट पर खुद साइन कर दिए। आइंदा मेहनत करेगा तो अच्छे नंबरों से पास होगा। नाइल ने गजबनाक नजरों से मारिया को देखा। ये तुम्हारी ढील का नतीजा है, जो दिन ब दिन पढ़ाई में कमजोर होता जा रहा है। हर वक्त कंप्यूटर के आगे बैठा रहता है या खेल में मसरूफ रहता है। मेरे यहाँ से जाने के बाद तो ये बिल्कुल आज़ाद हो जाएगा। आप फिक्र ना करें, 1 महीने की तो बात है। आपने कहा था कि आप कराची पहुँचते ही हमें वहाँ बुलवा लेंगे। मारिया धीमे लहजे में बोली, घर ढूंढना इतना आसान नहीं। बड़ी मुश्किल से मैंने अपना ट्रांसफ़र करवाया है। अब मेरा इस शहर में रहने को बिल्कुल दिल नहीं चाहता। अजीब वहशत का शिकार रहने लगा हूँ। दिन ब दिन आपको क्या होता जा रहा है? हम लोग यहाँ मुल्तान में अच्छे खासे सेट हैं। आपको कराची जाने की आखिर क्यों सोच रही है? मेरी मर्जी, मेरा जहाँ दिल चाहेगा वहाँ रहूँगा। मुहिब, आइंदा पढ़ाई के हवाले से मैं तुम्हारी कोई शिकायत ना सुनूं। नाइल ने मुहिब की तरफ देखते हुए कहा, जी पापा, ऐसा ही होगा। मुहिब ये कहकर कुर्सी से उठ खड़ा हुआ। मारिया, तुमने मेरे सामान की पैकिंग करना शुरू की या अभी तक घर के फजूल कामों में खुद को मसरूफ किया हुआ है? नाइल दोबारा मारिया से मुखातिब हुआ। आपकी पैकिंग मैंने काफ़ी हद तक कर ली है। अभी तो आपके रवाना होने में 5 रोज़ बाकी हैं। हाँ, मगर तुम्हें अपना काम मुकम्मल कर लेना चाहिए। ये कहते हुए नाइल नाश्ता करने लगा। नाश्ते से फारिग होकर
वो मारिया को खुदा हाफिज कहकर ऑफिस रवाना हो गया। किचन में मसरूफ मारिया सोच रही थी कि नाइल को क्या हो गया है। खामखा अपना ट्रांसफर कराची करा लिया। नाइल पिछले 2 दिन से कराची में अपने दोस्त रूहान के घर ठहरा हुआ था। रूहान का 120 गज का मकान था, जिसके ऊपरी मंजिल में एक कमरा बना हुआ था। रूहान ने इस कमरे में नाइल को ठहरा दिया था। सुबह के 4 बज रहे थे। नाइल बिस्तर पर बैठा सिगरेट पीने में मसरूफ था। इसने निफ से भी कम जला हुआ सिगरेट एस्ट्रे में मसल दिया। सिरहाने रखे मोबाइल पर इसे निगाह दौड़ाई। नींद की गोलियां खाने के बावजूद नींद इसकी आंखों से दूर थी। नाइल ने बिस्तर पर दोबारा लेटकर किताब उठाकर पढ़ना शुरू की, लेकिन जलती हुई आंखें अल्फाज को पहचानने से कासिर थीं। कोशिश के बावजूद जब इबारत का मफहूम इसकी समझ में नहीं आया तो तंग आकर इसने किताब बंद करके साइड टेबल पर रख दी और सोने की कोशिश करने लगा। 5 बजे इसकी आंख लग गई। 15 मिनट बाद ही वो एक झटके से बेदार हो गया। एक भयानक ख्वाब इसका मुसलसल पीछा कर रहा था। दिल में फैसला कर चुका था कि वो आज ऑफिस नहीं जाएगा, बल्कि माहिर नफ्सियात से मिलकर अपने मसले को डिस्कस करेगा। 7:30 बजे रूहानी इसके कमरे में आया तो वो बिस्तर पर बैठा हुआ था। क्या बात है, तुम अभी तक तैयार नहीं हुए? मैं नाश्ते के लिए बुलाने आया था। तुम्हें देखकर तो यूं लग रहा है जैसे तुम सारी रात सोई नहीं। रूहान ने नाइल को बगौर देखते हुए तशवीश भरे लहजे में पूछा। क्या करूं, मुझे नींद नहीं आ रही थी। सोने की बहुत कोशिश की, टैबलेट भी खाई। हाँ, जगह की तब्दीली से ऐसा हो जाता है। 1-2 दिन में तुम यहाँ सेट हो जाओगे। मेरी कोशिश यही है कि मैं जल्द से जल्द यहाँ किराए का मकान ढूंढकर अपनी फैमिली को बुलवा लूँ। आज मेरा ऑफिस जाने का मूड नहीं। क्यों, क्या कहीं और जाने का प्रोग्राम है? हाँ, मुझे किसी से मिलने जाना है। फिलहाल मैं नाश्ते के बाद सोना चाहूँगा। नाइल ने दानिस्ता रूहान से डॉक्टर से मुलाकात का जिक्र करना ज़रूरी ना समझा कि कहीं वो इसे नफ्सियाती ना समझ बैठे। चलो नीचे चलकर नाश्ता करते हैं, रूहान ने कुर्सी से उठते हुए कहा। नाइल बेड से उतरकर इसके साथ हो लिया। दरवाजे पे लगी हुई नेम प्लेट डॉक्टर अम्मार हसन के मौजूद होने का ऐलान कर रही थी। क्या आपने मुलाकात के लिए वक्त ले रखा है? काउंटर पर मौजूद लड़की ने पूछा। वो बड़े गौर से नाइल को देख रही थी। नाइल को इसकी बात नागवार लग रही थी। जी, मैंने अपॉइंटमेंट ले लिया था। नाइल ने जेब से एक पर्ची निकालकर उसे दिखाई। ठीक है, आप बैठें, मैं नंबर आने पर आपको अंदर भिजवाती हूँ। नाइल ने काउंटर के सामने मौजूद कुर्सियों पर निगाह दौड़ाई और एक कुर्सी पर बैठकर सामने रखी मेज से अपने लिए मैगजीन मुंतखब करने लगा। 1 घंटे के इंतजार के बाद वह डॉक्टर अम्मार के कमरे में मौजूद था। डॉक्टर अम्मार हसन फरबा जिस्म और फूले हुए चेहरे के मालिक थे। जी फरमाइए, आपको क्या शिकायत है? डॉक्टर अम्मार हसन ने नाइल को देखते ही सवाल किया। कम ख्वाबी का शिकार हूँ, मुझे नींद नहीं आती। महीनों हो गए हैं, मैं अच्छी और पुरसुकून नींद को तरस गया हूँ। डॉक्टर अम्मार हसन के चेहरे पर फीकी सी मुस्कुराहट उभरी। बहुत से लोग यही शिकायत करते हैं, कसम खाते हैं कि हफ्तों से नींद नहीं आ रही, जबकि हकीकतन ये दुरुस्त नहीं होता। कम या ज़्यादा इन्हें नींद तो ज़रूर आती है, अलबत्ता महसूस यही करते हैं कि वो बिल्कुल नहीं सोए। इस तरह तो कभी कभी मेरी आंख भी लग जाती है, सिर्फ 15 मिनट के लिए। मुझे याद नहीं कि मैं 1 घंटे से ज़्यादा भी सोया हूँ। जब भी सोता हूँ कोई भयानक ख्वाब मेरी नींद उड़ा देता है। ज़्यादातर मैं 2 ही ख्वाब देखता हूँ। एक ख्वाब में खुद को हर तरफ से आग के शोलों में घिरा हुआ, दूसरे ख्वाब में कोई शख्स मेरे ताक़ुब में होता है जो मुझ पर हमला करना चाहता है और मैं इससे बचने के लिए भाग रहा होता हूँ। आप इस शख्स को जानते हैं जो ख्वाब में आप पर हमला करने का ताक़ुब कर रहा होता है? जी हाँ, वो शख्स मेरी पहली बीवी का भाई है। आप अपने बारे में कुछ बताएं। इलाज के लिए आपके बारे में जानना ज़रूरी है। मैं नाइल फारूकी, उम्र 36 साल है, एक प्राइवेट कंपनी में जॉब करता हूँ। मैंने 2 शादियाँ की। मेरी पहली बीवी रुमैसा की वफ़ात को 8 साल हो चुके हैं। इसकी मौत के बाद फ़ौरन मैंने दूसरी शादी कर ली थी। दूसरी बीवी से मेरा एक बेटा है जिसकी उम्र तकरीबन 7 साल है। आपकी पहली बीवी जवानी में मर गई। इनकी मौत की वजह? डॉक्टर अम्मार ने दिलचस्पी लेते हुए पूछा। एक हादसा, नाइल ने कदरे आहिस्तेगी से कहा। कैसा हादसा? क्या ये बताना ज़रूरी है? नाइल के लहजे में डॉक्टर का सवाल सुनकर नागवारी आ गई। हाँ, हो सकता है कि इससे मुझे आपका केस हल करने में मदद मिले। नाइल ने गहरी सांस ली, फिर बोला, वो आग में जलकर मर गई थी। नाइल ने कुर्सी की पुष्ट से टेक लगा ली और ख्वाबिदा लहजे में कहने लगा। डॉक्टर, आपके सवाल ने मुझे माजी में धकेल दिया है। दिसंबर का महीना था। आधी रात के वक्त वो हादसा पेश आया जिसकी वजह से रुमैसा की मौत वाक़ई हुई। सर्दी के बाद कमरे में हीटर जल रहा था। पता नहीं
किस तरह बिस्तर की आग में आग लग गई। कम से कम इस केस की तफ्तीश करने वाले पुलिस ऑफिसर का यही ख्याल है। इस वक्त नाइल दिल में सोच रहा था कि डॉक्टर को ये बताने की क्या जरूरत है कि इसकी बिस्तर पर लेटकर सिगरेट पीने की आदत ने ये आग भड़काई थी। बदकिस्मती से मेरी आंख रुमैसा के चीखने पर खुली। इस वक्त पूरा कमरा आग की जद में आ चुका था। तमाम कमरे में धुआं भरा हुआ था। रुमैसा क्या कह रही थी मेरी समझ में नहीं आ रहा था। मुझे अपनी जान बचाने की फिक्र थी। कमरे के दरवाजे में आग लग चुकी थी। मैं इसे खोल नहीं सकता था। ये देखकर मैं बाथरूम की तरफ भागा। मेरे औसान खता हो चुके थे। बाथरूम के रोशनदान से मैं नीचे कूद गया। मैंने रुमैसा को भी कहा कि वो इस रास्ते से निकले, मगर वो ऊंचाई के खौफ से कूदने को तैयार नहीं थी। मजबूरन मुझे इसे छोड़कर अपनी जान बचानी पड़ी। फर्स्ट फ्लोर से कूदने पर मुझे ज़्यादा चोट नहीं आई। ग्राउंड पर पहुंचते ही मैंने ऊपर की तरफ देखा। सारा घर शोलों में घिरा हुआ था। इतना कहकर नाइल ने आंखें बंद कर लीं, जैसे वो बातें करते करते थक गया हो। चंद लम्हों के तौक़ुफ़ के बाद इसने फिर बोलना शुरू किया। जब तक फायर ब्रिगेड पहुंचा सब कुछ खत्म हो गया था। रुमैसा आग में जलकर मर गई थी। क्या आप ये महसूस करते हैं कि आप इसे बचा सकते थे, मगर आपने इसे बचाने की कोई कोशिश नहीं की। नाइल डॉक्टर के सवाल का जवाब दिए बगैर खाली खाली नजरों से सामने वाली अलमारी में रखी मोटी मोटी किताबों को घूरता रहा। क्या आप अपने आप को अपनी बीवी की मौत का जिम्मेदार ठहराते हैं? डॉक्टर अम्मार ने कदरे तौक़ुफ़ के बाद कहा। क्या इसी ख्याल ने आपकी नींदें चुरा ली हैं? कोई बात ऐसी नहीं डॉक्टर, नाइल कदरे सख्त लहजे में बोला। अगर हो तब भी कोई गैर फिक्री बात ना होगी। आप अपनी बीवी को बचाने के लिए अपनी हर मुमकिन कोशिश क्यों ना कर लेते? फिर भी ये मुमकिन था कि ज़मीर आपको इसकी मौत का मुजरिम गर्दानता, क्योंकि आप बच निकले और वो जल गई। मैंने कहा ना डॉक्टर, ये बात नहीं है। मैं जानता हूँ कि मेरा इस मामले में कोई कसूर नहीं था, इसलिए मैं अपने आप को मुजरिम क्यों समझूं? मसला यह है कि रुमैसा का भाई, जो मेरा जानी दुश्मन बना है, इसने मेरी रातों की नींद हराम कर दी है। वो मुझे अपनी बहन की मौत का जिम्मेदार समझता है, मगर क्यों? वो ऐसा क्यों सोचता है? डॉक्टर के इस सवाल पर नाइल ने कंधे उचकाए। मुझे क्या मालूम। मुझे रुमैसा का भाई अलमीर शुरू से पसंद नहीं था। जिस वक्त ये हादसा हुआ अलमीर दूसरे शहर में था। इसके जहन में मेरे खिलाफ शकूक व शुबहात पैदा हो गए। अखबारात ने कुछ ऐसी खबरें शाया की जिनमें मुझे मौरिद इल्ज़ाम ठहराने की कोशिश की गई थी। कैसे शकूक व शुबहात? यही कि मैंने अपनी जान तो बचा ली और रुमैसा को जल जाने दिया। इसने रुमैसा की तदफीन के मौके पर लोगों के सामने खुलकर कहा कि मैं रुमैसा की मौत का जिम्मेदार हूँ और ये कि वो मुझे जिंदा नहीं छोड़ेगा। वो तो शुक्र है कि रुमैसा की मौत के तीसरे रोज पुलिस ने इसे डकैती के इल्जाम में गिरफ्तार कर लिया। इसने मुझे खत भी लिखा था। बड़ा अजीबो गरीब खत था। आप देखते तो आपको इसके जहनी तवाज़ुन के बारे में शुबा हो जाता, मगर मैंने इस खत को ज़ाया कर दिया। अलमीर अभी तक जेल में है? डॉक्टर अमार ने पूछा। नहीं, 2 महीने पहले वो रिहा हो चुका है। इसने मुझे फ़ोन किया था। फ़ोन पर इसने मुझे डराने धमकाने की कोशिश की थी। आपने पुलिस को मुतला किया? नहीं। देखिए डॉक्टर साहब, अलमीर को अपनी बहन से बहुत मोहब्बत थी। मैं जानता हूँ कि वो जज्बात में आकर मुझे धमकियाँ दे रहा है। इस जैसे शख्स से यही तवक्का की जा सकती है। कम उम्र में वो बुरे लड़कों की सोहबत का शिकार होकर चोरी करने लगा। मोहल्ले में इसकी गुंडागर्दी मशहूर थी। इसे तो मेरा एहसान मानना चाहिए कि मैंने इस जैसे शख्स की बहन से शादी की। अलमीर के जेल से आने के बाद मेरी रातों की नींद उड़ गई है। मेरा मशवरा माने, पुलिस को इस सिलसिले में मुतला करे। वो शख्स आपको नुकसान पहुंचा सकता है। ये दवाई मैं लिख रहा हूँ, 1 हफ्ते बाद आकर दिखाएं। डॉक्टर अमार ने दवाइयाँ लिखकर पर्चा नाइल की तरफ बढ़ाया। नाइल पर्चे पर नजर डालता हुआ इनके कमरे से बाहर निकल आया। क्लिनिक से वो सीधा शॉपिंग मॉल पहुंचा। वहां इसने अपनी पसंद के मलबूसात खरीदे। रात का खाना इसने एक रेस्टोरेंट में खाया। रात 11 बजे वो रूहान के घर पहुंचा। 10 मिनट रूहान के पास बैठकर वो ऊपर अपने कमरे में चला आया। फिर जाने से कब नींद आ गई। 1 घंटे बाद अचानक नाइल की आंख खुल गई। बिस्तर पर लेटे लेटे इसने सिगरेट सलगाया और एक के बाद एक सिगरेट पीता गया। 3 बजे इसने जलाकर सिगरेट का खाली पैकेट उठाकर डस्टबिन में डाला और अलमारी से नया पैकेट निकालने के लिए उठा, मगर मालूम हुआ कि अलमारी में कोई पैकेट मौजूद नहीं है। बेख्वाबी की मुसीबत क्या कम थी कि अब सिगरेट भी खत्म हो गए थे। वो बिस्तर पर दोबारा लेट गया और डॉक्टर अम्मार से अपनी मुलाकात के बारे में सोचने लगा। इसे माहिर नफ्सियात के पास जाने से कोई फायदा नहीं हुआ था। डॉक्टर अम्मार ने इसे 1 हफ्ते बाद बुलाया था, मगर वो इसे दोबारा मिलने का ख्वाहिशमंद नहीं था। डॉक्टर अम्मार के सामने गुज़िश्ता जिंदगी का जिक्र करने से
اس کے ذہن میں رومیسا کا بار بار خیال آ رہا تھا۔ وہ رومیسا کے بارے میں سوچنا نہیں چاہتا تھا، مگر ذہن بار بار اسی کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ اگر اس کا بھائی آوارہ اور جواری ہے تو اس میں اس بیچاری کا کیا قصور ہے؟ نائل کے ذہن میں برسوں پہلے ابو کے کہے ہوئے الفاظ کی باز گشت ہوئی، جو انہوں نے اسے رومیسا سے شادی کے لیے رضامند کرتے ہوئے کہے تھے۔ رومیسا نائل کے ابو کی سیکنڈ کزن کی بیٹی تھی۔ ابو کے کزن جوانی میں انتقال کر گئے تھے جب رومیسا محض 3 سال کی تھی۔ رومیسا کی ماں فاخرہ بیگم اپنے اکلوتے بیٹے المیر کی آوارگی اور مجرمانہ فطرت سے سخت پریشان رہتی تھی۔ معقول شکل و صورت کی حامل ہونے کے باوجود رومیسا کے لیے کوئی رشتہ نہیں آتا تھا۔ ایسے میں ایک دن نائل کے والد سلیم احمد نے اس کے سامنے رومیسا کا ذکر چھیڑ دیا۔ وہ نائل کی شادی رومیسا سے کرنا چاہ رہے تھے۔ نائل نے فوراً انکار کر دیا کہ وہ رومیسا سے شادی نہیں کرے گا۔ ایک تو رومیسا اسے پسند نہیں تھی۔ اس نے اپنی شریک زندگی کے حوالے سے جو خواب دیکھے تھے رومیسا اس پر پورا نہیں اترتی تھی۔ دوسرے، وہ المیر کی مجرمانہ سرگرمیوں کی وجہ سے اس گھر میں رشتے پر رضامند نہیں تھا۔ سلیم احمد نے جب دیکھا کہ نائل اس رشتے پر کسی طرح راضی نہیں ہو رہا تو وہ فوراً اصل وجہ پر آ گئے، جس کی وجہ سے وہ نائلز کی شادی رومیسا سے کرنا چاہ رہے تھے۔ بیٹا، رومیسا کے باپ کی اچھی خاصی زمینیں ہیں۔ فاخرہ کا کہنا ہے کہ آدھی زمینیں تمہارے نام کر دے گی جو تمہیں رومیسا سے شادی کے موقع پر ملیں گی۔ میرے خیال میں تمہیں فوراً حامی بھر لینی چاہیے۔ مگر ابو، میں نے ایسا کبھی سوچا نہیں تو اب سوچ لو۔ تمہیں زندگی بنانے کا موقع مل رہا ہے۔ رومیسا کا باپ زندہ ہوتا تو کبھی اس کی شادی ہمارے گھر میں نہیں کرتا۔ وہ دولت کی وجہ سے اپنے آپ کو مجھ سے بہت بدتر سمجھتا تھا۔ آج اس کے بیٹے کی آوارگی کی وجہ سے حالات ایسے ہو گئے ہیں کہ فاخرہ نے خود بیٹی کا رشتہ دیا ہے۔ سلیم احمد نے کہا۔ ان کے سمجھانے پر نائل کو حامی بھرنا پڑی۔ رومیسا سے شادی کر کے وہ ایسا ناخوش بھی نہیں تھا کہ اچانک ماریا اس کی زندگی میں آ گئی۔ اسے افسوس ہونے لگا کہ اس نے رومیسا سے کیوں شادی کی۔ پھر ایک دن قسمت نے اسے رومیسا سے چھٹکارے کا موقع فراہم کر دیا۔ آدھی رات کو سگریٹ پیتے ہوئے وہ ماریا کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ سوچتے سوچتے جانے کب اس کی آنکھ لگ گئی۔ اس نے جلی سگریٹ ایش ٹرے میں رکھ دی تھی۔ نیند میں سے پتہ ہی نہیں چلا کہ ایش ٹرے بیڈ پر رکھنے کے باعث کب بستر پر گری اور چادر نے آنکھ پکڑ لی۔ اس کی آنکھ رومیسا کے چیخنے کے باعث کھلی۔ وہ رومیسا کے ساتھ باتھ روم میں باہر نکلنے کے ارادے سے داخل ہوا تھا تو جان بوجھ کر وہ روشن دان کے رستے پہلے کود گیا تھا۔ اسے اس وقت صرف اپنی جان بچانے کی پڑی تھی۔ المیری سے رومیسا کی موت کا ذمہ دار سمجھ رہا تھا۔ حقیقت بھی یہی تھی۔ آگ لگنے کے اس واقعے پر غور کرتے ہوئے وہ ماضی سے حال میں آ گیا۔ اپنے کمرے پر بستر پر کروٹیں بدلتے ہوئے اس کی آنکھ بڑی مشکل سے لگی۔ 7 بجے گھڑی کا الارم بجا۔ نائل فوراً بستر سے اٹھ کھڑا ہوا۔ ناشتے سے فارغ ہو کر وہ آفس روانہ ہو گیا۔ وہاں پہنچ کر اسے معلوم ہوا کہ کمپنی کا جنرل مینیجر اسے ملنا چاہتا ہے۔ وہ فوراً جنرل مینیجر کے کمرے میں پہنچا۔ دیکھیں بھائی، جنرل مینیجر نے نائل کو دیکھتے ہی پھیکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، آپ دھیان سے اپنا کام کریں۔ ابھی آپ کو آفس جوائن کیے ہوئے دن کتنے ہوئے ہیں؟ ایک دن آ کر آپ کل غائب ہو گئے۔ پرسوں آپ نے جو فائل مکمل کر کے مجھے بھیجوائی تھی اس میں کئی غلطیاں تھیں جو آپ کو نظر نہیں آئیں۔ میں شرمندہ ہوں سر، آج کل میری طبیعت کچھ ٹھیک نہیں، اسی وجہ سے کل چھٹی کرنا پڑی۔ میں کوشش کروں گا کہ آئندہ آپ کو مجھ سے شکایت نہ ہو۔ نائل نے آہستگی سے کہا، وہ تو آپ کی حالت سے لگ رہا ہے، لگتا ہے تھکاوٹ کا شکار ہیں۔ کسی اچھے ڈاکٹر سے چیک اپ کروا کر اس کی ہدایت پر عمل کریں۔ یہاں آدمی کی قدر اس کے کام سے ہوتی ہے۔ کوشش کریں کہ آئندہ مجھے آپ کسی شکایت کا موقع نہ دیں۔ جی سر، ایسا ہی ہوگا، نائل نے کہا۔ دل میں وہ سوچ رہا تھا کہ اس کی تمام پریشانیوں کی وجہ المیر ہے۔ اس سے پہلے وہ کمپنی کا کام اچھی طرح کرتا رہا ہے، کبھی گڑبڑ نہیں ہوئی۔ سارے دن دفتر میں مصروف رہنے کے بعد شام میں نائل گھر روانہ ہو رہا تھا تو وہ فیصلہ کر چکا تھا کہ وہ المیر سے خوفزدہ ہونے کی بجائے اس سے ملاقات کر کے یہ معلوم کرے گا کہ اس کی جان بخشی کے عوض اسے کیا دینا ہوگا۔ رات میں اس نے ہمت کر کے المیر کو فون کیا۔ المیر، میں نائل بات کر رہا ہوں۔ دیکھو، مجھے اپنے اور تمہارے باہمی تعلقات کا یہ انداز بالکل پسند نہیں۔ کیوں نہ ہم مل کر اس معاملے کو طے کر لیں؟ بہت جلدی خیال آ گیا تمہیں؟ المیر کی طنز بھری آواز ابھری۔ مجھے پتا ہے تم کراچی روانہ ہو گئے ہو۔ تم کیا سمجھ رہے ہو کہ میں تمہیں وہاں نہیں ڈھونڈ سکتا؟ میں کل شام تمہیں کراچی میں ملوں گا۔ کہاں؟ نائل نے بے چینی سے پوچھا۔ یہ میں تمہیں کراچی پہنچ کر بتاؤں گا۔ یہ کہہ کر المیر نے فون بند کر دیا۔ نائل موبائل ہاتھ میں لیے سوچ رہا تھا کہ اس نے المیر سے ملاقات کرنے کا فیصلہ صحیح کیا ہے یا غلط۔
رات کو لیٹتے ہی اس کی آنکھ لگ گئی۔ اس نے خواب میں خود کو آگ کے شعلوں میں گھرا ہوا دیکھا۔ ہیجانی کیفیت میں چلانے لگا۔ وہ پوری شدت سے چیخ رہا تھا اور المیر کو برا بھلا کہہ رہا تھا، جس کے خوف نے اس کی نیندیں حرام کر دی تھیں۔ کچھ دیر بعد جب وہ نارمل ہوا تو اپنے طرز عمل پر حیران تھا۔ صبح وہ روحان کے ساتھ ناشتہ کر رہا تھا تو اس نے دبے لفظوں میں رات کے طرز عمل کے بارے میں شکایت کی۔ میں حیران تھا کہ تمہیں کیا ہوا ہے، کس سے لڑ رہے ہو؟ میں اسی وقت اوپر آتا۔ ایک تو تمہارے چیخنے کی آواز بند ہو گئی تھی، دوسرے غزالہ نے مجھے منع کر دیا تھا میں آدھی رات کو پڑھ نہ جاؤں۔ یہ کہتے ہوئے کہ نکھیوں سے اپنی بیوی کی طرف دیکھا جو اس کی باتوں سے بے نیاز ناشتہ کرنے میں مصروف تھی۔ بھابھی سوری، میری وجہ سے آپ کی نیند میں خلل پڑا۔ آئندہ آپ کو میری طرف سے کوئی شکایت نہیں ہوگی۔ آپ نے اپنے گھر کے لیے کسی اسٹیٹ ایجنٹ سے بات کی؟ غزالہ نے پوچھا۔ روحانی سے گھورا وہ جانتا تھا کہ غزالہ چاہتی ہے کہ نائل جلد از جلد اس گھر سے چلا جائے۔ کہا تو ہے دعا کریں جلد از جلد گھر کا بندوبست ہو جائے اور میں آپ کی جان چھوڑ دوں۔ نائل کیسی بات کر رہے ہو، یہ تمہارا اپنا گھر ہے، جب تک دل چاہے یہاں رہو۔ روحان بولا۔ نائل نے جلدی سے ناشتہ ختم کیا اور آفس روانہ ہو گیا۔ آج کا دن اس کے لیے بہت اہم تھا۔ آج اسے المیر سے ملاقات کرنی تھی۔ وہ بے چینی سے شام کے ہونے کا منتظر رہا۔ شام سے رات ہو گئی مگر المیر کا فون نہیں آیا۔ اس نے اپنے موبائل سے اس کا نمبر ملایا مگر المیر کا فون بند تھا۔ ساری رات وہ بے چین رہا۔ اگلے دن وہ آفس سے گھر روانہ ہو رہا تھا کہ المیر کا فون آ گیا۔ المیر اس سے ملاقات کا خواہش مند تھا۔ نائل آفس سے سیدھا اس کے بتائے ہوئے پتے پر پہنچ گیا۔ اس نے اسے ہائی وے پر واقع جس کالونی کا پتہ بتایا تھا وہ ابھی پوری طرح سے آباد نہیں تھی۔ ڈور بیل بجاتے ہوئے انجانے خوف نے نائل کو گھیرا ہوا تھا۔ بیل بجاتے ہی نائل کی نظر المیر پر پڑی۔ 8 سال کی قید بمشقت نے اس کے چہرے کے خط و خال تبدیل کر دیے تھے۔ وہ ایک ویل چیئر پر بیٹھا ہوا تھا۔ تمہاری ٹانگوں کو کیا ہوا؟ نائل نے اس پر نظر پڑتے ہی پوچھا۔ جیل سے رہا ہونے کے بعد ایک ٹریفک حادثے میں میری ٹانگیں مفلوج ہو گئی ہیں۔ نائل کو اپنے خوف پہ بے اختیار سے ہنسنے کا دل چاہ رہا تھا۔ اس نے بڑے مطمئن انداز میں المیر کی طرف دیکھا۔ المیر نے ویل چیئر ایک طرف کھسکاتے ہوئے اسے اندر آنے کا راستہ دیا۔ نائل کو اپنی حماقت پر افسوس ہو رہا تھا کہ اس سے پہلے پتہ چل جاتا کہ المیر معذور ہو گیا ہے تو وہ اس سے ملنے کی حماقت نہ کرتا۔ المیر کے پیچھے چلتا ہوا وہ کمرے میں داخل ہوا۔ صوفے پر بیٹھتے ہی اس نے المیر سے کہا، مجھے تم سے ہمدردی ہے۔ اس حال میں دیکھ کر بہت دکھ ہو رہا ہے۔ اپنی ہمدردی اپنے پاس رکھو، مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے۔ المیر نے پیشانی پر بل ڈالتے ہوئے جواب دیا۔ بہت نفرت کرتے ہو مجھ سے؟ ہاں، میرے لیے تمہارے وجود کو برداشت کرنا مشکل ہو رہا ہے۔ المیر کے چہرے پر نفرت کے آثار پھیل گئے تھے۔ المیر، میں جانتا ہوں کہ اخباروں میں الٹی سیدھی خبریں پڑھ کر تم مجھے قاتل سمجھ رہے ہو مگر حقیقت وہ نہیں ہے جو تم سمجھ رہے ہو۔ تم نے آج تک کبھی مجھے صفائی پیش کرنے کون سی صفائی پیش کرنا چاہتے ہو؟ اپنے دل سے پوچھو، تم بے گناہ ہو؟ المیر نے نائل کی بات کاٹتے ہوئے کہا۔ المیر پرسکون ہو کر میری بات سنو، میں چاہتا ہوں کہ آج اس معاملے کو نمٹا لیا جائے۔ جذبات میں آ کر تم اپنے مجرم دوستوں کے ساتھ میرے خلاف کوئی قدم اٹھاؤ، میں اس سے تمہیں باز رکھنے آیا ہوں۔ تمہاری بہن میری وجہ سے نہیں مری، قدرت نے اس کے نصیب میں جل کر مرنا لکھا تھا۔ تم جو چاہے سوچتے رہو، یہ بات پولیس بھی ثابت نہیں کر سکی ہے۔ تمہاری دھمکیاں میری سمجھ سے باہر ہیں۔ تم آخر چاہتے کیا ہو؟ تمہاری موت۔ میں مانتا ہوں میں برا انسان ہوں، معاشرے کی نظر میں ایک مجرم ہوں۔ اس کے باوجود میں نے آج تک کسی کی جان نہیں لی۔ مجھے اپنی بہن سے بہت محبت تھی۔ اس محبت کی شدت کا اندازہ مجھے اس کی موت کے بعد ہوا ہے۔ تم نے میری بہن سے کبھی محبت نہیں کی، محض جائیداد ہتھیانے کے لیے اس سے شادی کی۔ وہ تو تمہیں اس بات کا دکھ ہے کہ میں تمہارے باپ کی جائیداد پر عیش کر رہا ہوں۔ میں تمہیں کچھ رقم دینے کے لیے تیار ہوں، بشرطے کہ تم ہمیشہ کے لیے کہیں دفع ہو جاؤ۔ تم نے میرا ذہنی سکون تباہ کر دیا ہے۔ میں چاہتا تو اس معاملے میں پولیس کی مدد لے سکتا تھا مگر میری خواہش ہے کہ یہ معاملہ بات چیت کے ذریعے طے ہو جائے۔ المیر اسے چند لمحوں تک گھورتا رہا، پھر بولا، مجھے بے حد افسوس ہو رہا ہے۔ رومیسا تمہارے پیچھے اتنی پاگل کیوں تھی؟ اس نے تم سے شادی کرنے کے لیے خودکشی کی کوشش کی، بدلے میں تم نے اسے کیا دیا؟ اس سے بے وفائی کی؟ رومیسا نے خودکشی کرنے کی کوشش کی تھی؟ کب؟ نائل حیرانی سے بولا، تم تو اکثر ہمارے گھر آیا کرتے تھے۔ اس وقت میری مجرمانہ سرگرمیوں کی شہرت نہیں ہوئی تھی۔ رومیسا سمجھتی تھی کہ تم اسے پسند کرتے ہو، بعد میں تم نے ہمارے گھر آنا بند کر دیا تھا۔ رومیسا نے وجہ پوچھی تھی تو تم نے کہا تم میری بدنامی کی وجہ سے ہمارے گھر نہیں آنا چاہتے۔ اس نے تم سے شادی کی خواہش ظاہر کی
تو تم نے صاف انکار کر دیا تھا۔ رومیسا تمہارے عشق میں اس حد تک گرفتار ہو چکی تھی، تمہاری باتوں سے دل برداشتہ ہو کر اس نے نیند کی گولیاں کھا کر خودکشی کی کوشش کی۔ امی کو جب ساری صورتحال پتہ چلی تو وہ بیٹی کی محبت سے مجبور ہو کر تمہارے گھر خود رشتہ لے کر پہنچ گئیں۔ تمہارے لالچی باپ کی فطرت کو وہ اچھی طرح جانتی تھی۔ چاچا سلیم احمد خود تو زندگی بھر کچھ نہ کر سکے، ہمیشہ دوسروں کی دولت پر ان کی نظر رہی۔ امی نے جب چچا کے سامنے رومیسا اور تمہاری شادی کی تجویز رکھی اور ساتھ ہی آبائی زمینوں میں سے آدھی زمینیں تمہارے نام کرنے کا وعدہ کیا تاکہ تم لوگوں کی طرف سے انکار کی گنجائش نہ رہے، اور ہوا بھی یہی۔ امی کی توقع کے مطابق رومیسا کی شادی تم سے ہو گئی۔ شادی کے بعد رومیسا بہت خوش تھی۔ اپنی موت سے 2 ماہ پہلے اس نے امی سے تمہارے بدلتے ہوئے رویے کی شکایت کی تھی۔ رومیسا نے امی کو بتایا تھا کہ اسے یوں لگ رہا ہے کہ تمہاری زندگی میں کوئی دوسری عورت داخل ہو گئی ہے۔ رومیسا کی اس طرح ناگہانی موت کی خبر میرے اور امی کے لیے کسی شک سے کم نہ تھی۔ امی نے اس کی موت کا بہت اثر لیا۔ 1 ہفتے بعد وہ اس دنیا سے چل بسی۔ ماں اور بہن کو کھونے کے بعد مجھے رشتوں کی قدر و قیمت کا اندازہ ہوا۔ یہ رشتے ایسے ہیں جو دنیا کی کسی دولت سے نہیں خریدے جا سکتے۔ تم مجھے اتنا گرا ہوا انسان سمجھ رہے ہو کہ میں چند نوٹوں کے عوض تمہیں معاف کر دوں گا؟ تمہیں مارنے کے لیے مجھے کسی کی مدد کی ضرورت نہیں، میں اکیلا تمہیں موت کی گھاٹ اتار سکتا ہوں۔ تم اب کچھ نہیں کر سکتے، ایک سسکتی ہوئی زندگی گزار رہے ہو۔ مجھے دیکھو، میں نے زندگی میں جو چاہا تھا پا لیا، اور ایک تم ہو اپنے والد کی جائیداد کو بے رحمی سے لوٹا دیا۔ بہت افسوس ہو رہا ہے مجھے تمہاری حالت پر۔ اچھا، تم مجھے قتل خود کرو گے، مگر کیسے؟ نائل نے کہا لگاتے ہوئے کہا۔ المیر کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ تم سمجھتے ہو کہ میں اپاہج ہو گیا ہوں، اس لیے تمہیں ٹھکانے نہیں لگا سکتا؟ یہ تمہاری بھول ہے۔ تمہاری موت تمہیں مجھ تک لے آئی ہے۔ المیر یہ بولتے ہوئے ویل چیئر پر تیزی سے گھوما اور حیرت انگیز رفتار سے کمرے کے گوشے میں رکھی میز کے پاس پہنچ کر اس کی دراز کھولنے لگا۔ نائل بڑی دلچسپی سے اس کی ایک حرکت کو دیکھ رہا تھا۔ اس نے المیر کو روکنے کے لیے ذرا سی بھی کوشش نہیں کی۔ وہ بڑے مطمئن انداز میں کھڑا تھا، یہاں تک کہ جب المیر نے دراز سے ریوالور نکال لیا تب بھی نائل کے چہرے پر گھبراہٹ کا کوئی تاثر نہیں تھا۔ اس کو پرسکون حالت میں کھڑا دیکھ کر المیر نے ریوالور پر گرفت اور مضبوط کر لی۔ اس ریوالور کی گولی کو تمہارے سینے تک پہنچنے کے لیے مجھے ٹانگوں کی ضرورت نہیں ہے۔ المیر نے ریوالور کا رخ نائل کی طرف کرتے ہوئے کہا، تم نے دیکھ لیا کہ میں اپاہج ہونے کے باوجود کسی طرح تمہیں ختم کر سکتا ہوں۔ میں اسے تمہاری حماقت کہہ سکتا ہوں۔ جذبات میں آ کر بے وقوفی مت کرو۔ زندگی کا سفر خاصا طویل ہے، میری آفر قبول کر لو، تمہاری باقی زندگی سکون سے بسر ہو جائے گی۔ نائل اس کی طرف بڑھا۔ اس خطرناک کھلونے کو ایک طرف رکھ دو۔ نائل نے ریوالور لینے کے لیے ہاتھ بڑھایا اور بڑی مضبوطی سے اس کی کلائی پکڑ لی۔ مجھے مارنا چاہتے ہو؟ میں اتنی آسانی سے مرنے والوں میں سے نہیں۔ میں تمہیں اسی جگہ پہنچاؤں گا جہاں میں نے تمہاری بہن کو پہنچایا تھا۔ نائل نے اس کے ہاتھ سے ریوالور چھیننے کی کوشش کرتے ہوئے کہا۔ المیر کے سوکھے ہاتھوں میں نائل کے اندازے سے زیادہ طاقت کی، لیکن پھر بھی نائل اس کے مقابلے میں کہیں زیادہ طاقتور تھا۔ اس کشمکش کے درمیان ویل چیئر کے پہیے اپنی جگہ سے پھسلے۔ المیر نے اپنا توازن سنبھالنے کے لیے دوسرا ہاتھ آگے بڑھایا۔ نائل نے پلٹا کھایا اور ریوالور کی نل المیر کے سر کی جانب اڑ گئی۔ اس کی آنکھیں خوف سے پھیل گئیں۔ اس نے انگلی ٹریگر سے ہٹانے کی کوشش کی۔ نائل نے محسوس کیا اب تک جتنا المیر سے ڈرتا رہا تھا وہ تمام دہشت اب اس کے دشمن میں منتقل ہو چکی ہے۔ المیر منہ ہی منہ میں کچھ بڑبڑایا۔ نائل نے پوری طاقت سے اس کی انگلی دبا دی اور اس وقت تک دباتا رہا جب تک فائر نہیں ہو گیا۔ ایک دھماکہ ہوا اور المیر کا چہرہ خون سے نہا گیا۔ نائل پیچھے ہٹ گیا۔ ریوالور المیر کی بے جان انگلیوں سے چھوٹ کر فرش پر گر گیا۔ وہ مر چکا تھا۔ نائل کو اس کا کوئی افسوس نہیں تھا۔ المیر اپنے ریوالور سے ہلاک ہوا تھا۔ اس کی موت خودکشی کا تاثر دے رہی تھی۔ نائل نے کچھ سننے کی کوشش کی۔ اس مکان میں اس کے علاوہ کوئی اور تو نہیں، مگر اندر بدستور خاموشی تھی۔ گولی چلنے کی آواز کا کوئی رد عمل ظاہر نہیں ہوا تھا۔ اسی وقت میز پر رکھا موبائل بجنے لگا۔ نائل تیزی سے وہاں سے باہر نکل گیا۔ وہ رات نائل نے پولیس کے خوف سے ڈرتے ہوئے گزاری۔ وہ خود کو تسلی دے رہا تھا کہ بھلا پولیس کو اس پر کیسے شک ہو سکتا ہے۔ پولیس کو سمجھنے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ ایک اپاہج آدمی نے اپنی بے سہارا اور محتاج زندگی سے تنگ آ کر خودکشی کر لی۔ اگلے دن نائل آفس سے نکلتے ہوئے پرسکون تھا۔ اس کا خوف ختم ہو گیا تھا۔ وہ شام اس نے سنیما ہال میں فلم دیکھ کر گزاری۔ فلم ختم ہوتے ہی وہ ہال سے باہر نکلا تو اسے بھوک کا احساس ہوا۔ وہ ایک ریسٹورنٹ میں پہنچا۔
वहां पहुंचकर इसने खाने का ऑर्डर दिया। काफी दिनों के बाद वो खाने में एक नया जायका और नई लज्जत महसूस कर रहा था। खाना खाकर इस पर गनूत की तारी होने लगी। रात 11:30 बजे वो घर पहुंचा तो रोहान इसका मुंतजिर था। कहाँ चले गए थे तुम? रोहान ने इसे देखते ही कहा। बस यार, पिक्चर देखने का मूड बन गया था। खाना मैंने बाहर खा लिया है। मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा था और तुम खाना बाहर खाकर आ गए। मैं गजाल और बच्चों को लेने ससुराल जा रहा हूँ। रात देर से वापस आऊंगा। ठीक है, तुम बेफिक्र होकर जाओ। मुझे सख्त नींद आ रही है। मैं सोना चाहता हूँ। नाइल बोला। एक तो तुम्हें नींद बहुत आती है, घर आते ही कमरे में बंद हो जाते हो। जाओ, तुम आराम करो, कल संडे है, आराम से बैठकर बातें होंगी। जब से तुम आए हो तुम्हारे साथ इत्मीनान से बैठकर बातें करने का मौका नहीं मिला। ओके, खुदा हाफिज, नाइल ने कहा। इसे बेजारी सी महसूस हो रही थी। वो बड़बड़ाया। हो ना हो, मुझे बड़ी नींद आती है। इसे क्या बता पुरसुकून नींद के लिए मुझे कितना अरसा हो गया है। फिर वो सीढ़ियों की जानिब बढ़ गया। ऊपर अपने कमरे में पहुंचकर इसने सिगरेट सुलगाया और कपड़े तब्दील किए बगैर बिस्तर पर दराज हो गया। सिगरेट के कश लेते हुए इसे एक फरहत बख्श एहसास हुआ। इस पर नींद तारी होने लगी। इसे यूं लगा जैसे कोई थपक थपक कर सुला रहा हो। पलकों का भारीपन बढ़ता जा रहा था। रोहान इंस्पेक्टर नवाज के सामने परेशान खड़ा था। इंस्पेक्टर साहब, आप देख सकते हैं कि इस हादसे में हमारा कोई हाथ नहीं। नाइल मेरा दोस्त था। भला मेरी इसे क्या दुश्मनी हो सकती थी? आप क्यों परेशान हो रहे हैं? आप घर वालों की गफलत से नहीं लगी। आप पर कोई इल्जाम नहीं आ सकता। इंस्पेक्टर नवाज रोहान की बात काटते हुए बोला। आपका तो बड़ा नुकसान हुआ है। घर का खासा हिस्सा तबाह हो गया है। इंस्पेक्टर साहब, क्या कहूँ, दोस्ती बड़ी महंगी पड़ गई। ऐसे लोगों को कभी अक्ल नहीं आएगी। हालांकि आपने इन्हें 1000 बार मना किया होगा कि बिस्तर पर लेटकर सिगरेट ना पिए, लेकिन कौन सुनता है। इंस्पेक्टर ने घूमकर इस स्ट्रक्चर पर पड़ी नाइल की झलसी हुई लाश पर नजर डाली, जो एक सफेद चादर से ढकी हुई थी। इंस्पेक्टर नवाज के चेहरे पर हमदर्दी और तासुफ का तासुर उभरा। बेख्तियार इसके मुंह से निकला, ये शख्स जरूर घोड़े बेचकर सोने वालों में से था। भला इतनी गहरी नींद कि बिस्तर अलाव बन गया, मगर इसकी आंख नहीं खुली।